अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ डॉक्टर आदिल। आज मैं आपको बताऊंगा मैदे के ज़ख़म जो हैं ये क्यों होते हैं, इनकी अलामात क्या होती हैं और इनके कॉम्प्लिकेशंस क्या डेवलप हो सकती हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये जानना ज़रूरी है कि हमारे मैदे का जो फंक्शन क्या होता है। हमारा जो मैदा है इसका जो फंक्शन है वो ये होता है कि ख़ुराक को हज़म करना, उसको ग्राइंड करना और उसको जो है वो डाइजेशन उसकी करना, ये हमारे मैदे का जो है वो मेन फंक्शन होता है। तो इसके लिए मैदे के अंदर एक तेज़ाब जो है उसे हम HCl कहते हैं, वो प्रोड्यूस होता है। वो ख़ुराक को हज़म करने में मदद करता है और मुख्तलिफ़ एंजाइम जैसे पेप्सिनोजिन, गैस्ट्रिन, इस तरह के जो है मुख्तलिफ़ एंजाइम जो हैं वो मैदे के अंदर निकलते हैं जो ख़ुराक को हज़म करने में अहम किरदार अदा करते हैं। तो मैदे के जो ज़ख़म हैं ये कब बनते हैं? जब मैदे के अंदर एक झिल्ली होती है जिसे हम म्यूकोज़ा कहते हैं। ये झिल्ली जो मैदे का तेज़ाब होता है उससे मैदे को हज़म होने से बचाती है। वो जो तेज़ाब होता है वो हर चीज़ को हज़म कर लेता है और जब वो मैदे की झिल्ली जिस एरिया पे नहीं होगी तो उस एरिया पे जब वो तेज़ाब पड़ेगा तो वहाँ पे उस जगह को वो हज़म करेगा, उस जगह को वो वहाँ पे बर्निंग सेंसेशन पैदा होगी, तो उस वजह से हमें जो है ना पेन डेवलप होगी। ये तो एक इसकी एटियोलॉजी है कि मैदे की अल्सर क्यों होते हैं। तो इसके अलावा मैदे के ज़ख़म होने की मुख्तलिफ़ वजूहात हैं। सबसे पहले जो बहुत कॉमन वजह है मैदे के ज़ख़म की वो है H. पाइलोराई बैक्टीरिया। एक बैक्टीरिया है, इसकी इन्फेक्शन की वजह से मैदे के ज़ख़म होते हैं। तो इसकी इन्फेक्शन कैसे होती है? ये जो बैक्टीरिया है ये एक इंसान से दूसरे इंसान में स्प्रेड कर सकता है फीको ओरल रूट के ज़रिए। यानी अगर आपने कोई खाना ऐसा खाया है जो कंटेमिनेटेड है, उस खाने में कोई चीज़ें ऐसी हैं वो बैक्टीरिया उस खाने में अगर मौजूद है तो वो आपके साथ आपके खाने के अंदर वो मैदे में चला जाएगा। तो वो मैदे में जब ये बैक्टीरिया जाता है तो क्योंकि मैदे में तेज़ाब ज़्यादा होता है तो ये तेज़ाबी इन्वायरमेंट में ज़िंदा नहीं रहता, तो ये जो बैक्टीरिया होता है ये मैदे की जो म्यूकोज़ल लेयर होती है उसके अंदर दाखिल होता है। उसके अंदर दाखिल होके वहाँ पे एक एंजाइम ये प्रोड्यूस करता है जिसे यूरिएज कहते हैं। उस एंजाइम के निकलने से वहाँ पे अमोनिया जो है वो पैदा होगा। अमोनिया जो है वो मैदे का जो तेज़ाब है उसको न्यूट्रलाइज़ करेगा और वहाँ पे उसकी pH जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगी और ये बैक्टीरिया वहाँ पे कॉलोनाइज़ करेगा, वहाँ पे अपनी ग्रोथ जो है वो बढ़ाएगा। तो ये लोकल इन्फ्लामेशन उस एरिया में करता है। एक तो ये बैक्टीरिया लोकल इन्फ्लामेशन के ज़रिए उस एरिया की जो म्यूकोज़ल लेयर है वो डैमेज हो जाएगी, वो प्रोटेक्शन जो है मैदे की वो डैमेज होगी। दूसरे नंबर पे ये मैदे के जो तेज़ाब है, जो गैस्ट्रिन मैदे का एक एंजाइम है उसको रिलीज़ करवाता है, उसकी वजह से मैदे में तेज़ाबी जो है वो ज़्यादा प्रोड्यूस होता है। मैदे में जब तेज़ाब ज़्यादा प्रोड्यूस होगा उसकी वजह से और ज़्यादा जो म्यूकोज़ा जो है वो एक्सपोज हुआ होगा, उसमें और ज़्यादा बर्निंग होगी। तो ये H. पाइलोराई जो बैक्टीरिया है ये भी मैदे की तेज़ाबियत में बहुत अहम किरदार अदा करता है। इसके अलावा जो पेन किलर मेडिसिन होती हैं, एनसेड मेडिसिन होती हैं, इनकी वजह से भी मैदे की तेज़ाबियत जो है वो पैदा होती है। क्योंकि ये जो पेन किलर मेडिसिन होती हैं ये एक बॉडी का एक केमिकल है जिसे प्रोस्टाग्लैंडिन कहते हैं, उसको इनहिबिट करती हैं। उनकी वजह से मैदे की जो म्यूकोज़ल लेयर है वो भी नहीं बनती। जब वो कम बनेगी तो मैदे की जो प्रोटेक्शन है तेज़ाब से वो डैमेज होगी और उसकी वजह से मैदे में बर्निंग और मैदे की तेज़ाबियत के अलामात आएंगी जो मैं आपको बाद में बताता हूँ। इसके अलावा जो स्मोकिंग होती है वो भी मैदे की तेज़ाबियत में एक अहम किरदार अदा करती है। जो लोग स्मोकर होते हैं उनमें जो गैस्ट्रिक अल्सर्स होते हैं वो बहुत कॉमन होते हैं। इसके अलावा जो स्पाइसी फूड्स होती हैं, जंक फूड्स होती हैं, इनके बारे में भी कहा जाता है कि ये मैदा ख़राब करती हैं। लेकिन अगर आपका मैदा ख़राब हो चुका है तो आप ये चीज़ें यूज़ करेंगे तो इनसे आपका जो मैदे के सिम्टम्स हैं वो एग्रावेट करेंगे।
تو یہ سارا جو ہے یہ معدے کی ایٹیالوجی ہے کہ اس میں کس وجہ سے معدے کے اندر السر جو ہے وہ ڈیولپ ہوتے ہیں۔ تو معدے کے اندر جو 90% السرز ہیں وہ ایچ پائلورائی بیکٹیریا جو میں نے پہلے آپ کو بتایا اس کی وجہ سے ہوتے ہیں، اور باقی جو 70% جو انفیکشنز ہیں وہ انسیڈ کی وجہ سے اور دوسری جو ایٹیالوجی ہیں ان کی اسموکنگ کی وجہ سے ہوتی ہیں یا جنک فوڈز کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا معدے کی تیزابیت، یعنی معدے کے جو زخم ہیں، معدے کے السر ہیں، یعنی پیپٹک السر جو ڈیزیز ہے، ان کی وجوہات کیا ہوتی ہیں، ان کے مطلب علامات کیا ہوتی ہیں۔ ان کے علامات کے بارے میں اب ہم ڈسکس کریں گے۔ معدے کے السر جو ہوتے ہیں ان کی جو سب سے کامن علامت ہے اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ کو جو ہے ایپیگیسٹرک فلنس فیل ہوگی، یعنی معدہ آپ کا بھرا بھرا محسوس ہوگا، آپ کو یہ فیل ہوگا کہ میں نے کھانا کھا لیا ہے لیکن آپ نے کھانا نہیں کھایا ہوگا، آپ تھوڑا سا کھانا کھائیں گے آپ کا پیٹ بھر جائے گا۔ اور اس کے علاوہ آپ کو برننگ سینسیشن فیل ہوگی، آپ کی جو چیسٹ ہے اس میں برننگ سینسیشن فیل ہوگی، اور آپ کو ایسے لگے گا کہ معدے کی چیزیں جو ہیں آپ کے منہ کی طرف آ رہی ہیں، اور نمکین پانی آپ کے منہ میں آئے گا، ریفلکس ہوگا۔ اس کے علاوہ جو معدے کے زخم ہیں ان کے اندر اگر کوئی زخم زیادہ بن گیا ہے تو اس کی وجہ سے وہاں پہ بلیڈنگ ہو سکتی ہے، چھوٹی ہلکی بلیڈنگ ہوتی ہے، اس بلیڈنگ کی وجہ سے آپ کو خون کی کمی ہو سکتی ہے۔ اگر بلیڈنگ زیادہ ہوگی اس کی وجہ سے کالے رنگ کے پخانے بھی آ سکتے ہیں اور خون کی الٹی بھی آ سکتی ہے۔ جو معدے کے زخموں میں خون کی الٹی آتی ہے وہ زیادہ تر کافی گراؤنڈ اپیرنس ہوتی ہے۔ کافی جو ہوتی ہے نا، بلیک کافی ہوتی ہے، اس کی طرح کی اس کی اپیرنس ہوتی ہے اس بلڈ کی۔ تو معدے کے جو زخم ہیں یہ مزید اگر کمپلیکیٹ ہو جاتے ہیں تو معدے کے اندر یہ سوراخ پیدا کر سکتے ہیں۔ تو معدے کا سوراخ جب ڈیولپ ہوتا ہے تو وہ جو معدے کا سراؤنڈنگ ایریا ہے، جیسے آنتے ہیں معدے میں، تو اس جگہ میں یہ انفلیمیشن کرے گا۔ تو اس انفلامیشن کو ہم کہتے ہیں پیریٹونائٹس، یعنی ٹوٹل ایبڈومینل کیویٹی کی یہ انفلامیشن جو ہے اس سے ڈیولپ ہو جائے گی۔ تو معدے کے السر جو ہیں ان کو لائٹ نہیں لینا چاہیے، ان کے بارے میں آپ کو کانشیس ہونا چاہیے اور ڈاکٹر سے بر وقت آپ نے اس کے بارے میں رجوع کرنا ہے۔ تو اس کے علاوہ جو معدے کے السر ہیں ان کی اقسام کیا ہوتی ہیں۔ معدے کے جو السر ہوتے ہیں ان کو ہم پیپٹک السرز کہتے ہیں۔ پیپٹک السر موسٹلی جو ہوتے ہیں ایسوفیگس، جو ہماری خوراک کی نالی ہے، اس کا جو نیچے والا حصہ ہے وہاں پہ ہوتے ہیں، ہمارے معدے میں ہوتے ہیں اور آنتوں میں یہ ہوتے ہیں۔ اور آنتوں میں زیادہ تر جو گیسٹرک معدے کے جو پیپٹک السر ہوتے ہیں وہ جو ڈیوڈینم ہے، ہماری جو چھوٹی آنت ہے، اس کا جو سب سے اوپر والا حصہ ہے جو اسٹمک کے ساتھ معدے کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے، اس حصے میں جو پیپٹک السر ہیں وہ کامن ہوتے ہیں۔ تو یہ 3 سائٹس میں نے بتائی، ایک معدے میں ہوتا ہے، لوور ایسوفیگس اور ڈیوڈینم۔ ان جگہوں پہ جو ہے وہ معدے کے السر جو ہیں وہ ڈیولپ ہو سکتے ہیں۔ تو ان سے ہمیں کیسے بچنا چاہیے؟ تو معدے کے السر سے بچنے کے لیے جو کچھ ایسی تدابیر ہیں جو گھر میں آپ کر سکتے ہیں، اور کچھ میڈیسنز ایسی ہیں جو آپ یوز کریں گے تو جس سے یہ معدے کے السر آپ کو نہیں ہوں گے۔ یہ سب میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاتا ہوں۔ سو تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔